बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। हमारे तालीमी इदारों में लड़कों से ज़्यादा लड़कियां हैं और आने वाले वक्त में ये और भी तादाद बढ़ती जाएगी। जैसे जैसे लड़कियां बढ़ रही हैं वैसे वैसे उनकी जॉब्स भी बढ़ रही हैं। जो टिपिकल डिपार्टमेंट होते थे टीचिंग के और नर्सिंग के, इनके अलावा भी लड़कियां तकरीबन हर जगह जा रही हैं। जितनी नई जगहों पे जा रही हैं उतने ही नए मसाइल का सामना कर रही हैं। मुझे वक्तन फ़क्तन जो सवालात आते हैं वो न सिर्फ अपने बॉसेस के बारे में आते हैं कि उनको कैसे हैंडल करें, बल्कि बॉसेस की उम्र के हिसाब से भी सवाल आते हैं कि अगर किसी का बॉस ज़रा उम्र सीधा है, ज़रा बड़ी उम्र का है, तो वो कैसे तंग करता है। समटाइम आपका जो कोलीग है वो ज़रा बड़ी उम्र का है, तो वो कैसे नई आने वाली बच्चियों को मिसगाइड करता है या उनको शिकार करने की कोशिश करता है। इसी तौर पे बाज़ इदारों में जो बड़े हैं वहाँ सुपरवाइज़र से ये बच्चियाँ कैसे बचें। कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं कि जिनको अगर नोट कर लिया जाए तो आप अपने आप को, अपनी इज़्ज़त को, अपनी शख्सियत को और अपनी पाकीज़गी को बड़े खूबी से और बड़े एहतमाम से बचा के रख सकते हैं। अच्छा, पहली बात ये याद रखिएगा, आप अबाया लेते हो, स्कार्फ लेते हो या दुपट्टा लेते हो, जिस तौर पे आप पहले दिन जाओ उसको मेंटेन करना है, वरना आपका इम्प्रेशन और आपका इमेज एक 2 नंबर लड़की का बनेगा। मैं इस बात को दोबारा दोहरा रहा हूँ। आप अबाया लेते हो, बिस्मिल्लाह, आप स्कार्फ लेते हो, आप दुपट्टा लेते हो, जिस तौर पे भी आप जाते हो पहले दिन, उसके बाद ही आपकी पर्सनैलिटी का एक तस्वर बनता है। उसको आपने बाद के वक्त में अपने आप को मॉडर्न साबित करने के लिए अगर करोगे तो आपको उसी दफ्तर में 2 नंबर के तौर पे याद रखा जाएगा और आपको इजी एक्सेस के मानों में लिया जाएगा कि नो शी इज़ अवेलेबल। सो जब ये आपके बारे में इमेज होगा तो आप सोचें, आपकी तनख्वाह जितनी हो, आपका ओहदा जितना बड़ा हो, आप बहुत दिक्कत में हो जाते हैं। बाज़ बड़े तालीमी इदारों में जो क्लरिकल स्टाफ है उस तक ने गस्टेड पोजीशन की लड़कियों पे ना सिर्फ जुमले कसे बल्कि उनको ट्राई की, उनकी इज्जत, उनको हरास करने की कोशिश की, क्योंकि उन्हें लगा कि नो शी इज़ गिविंग अ मैसेज कि आई एम अवेलेबल। आप सोचिए कि आपके इस दिल में तो शायद वो गुमान और ख्याल भी ना हो, लेकिन वो किस तौर पे सोचते हैं। हर नई आने वाली लड़की को वो एक ऐसी चिड़िया समझते हैं कि जिसको शिकार करने के लिए उनको एफर्ट करनी है। इस बात को आपने भी जहन में रखना है कि यू आर नॉट ए स्पैरो, आपने उनका शिकार नहीं होना। तीसरी बात जो आपने बहुत शाइस्तगी से और उम्दगी से इसको हैंडल करना है, जो जगह मिले आपको काम करने की, जिसे वर्क स्टेशन कहा जाता है, उस पर कभी किसी को आपने बैठने के लिए नहीं कहना। चाहे वो आपका बॉस हो, चाहे आपका कोई कोलीग हो, जिस काम पे हैं आप अपने काम पे लगे रहिए। अगर 1 दफ़ा 2 दफ़ा आपने किसी से कह दिया कि वो खड़ा है, वो आपसे बात करने आया है या काम कहने आया है, आपका ज़ाती मेहमान नहीं है। अगर अदारे ने वहाँ सीट्स रखी हुई हैं, ओके। अगर अदारे नहीं, आपका डेस्क बनाया है कि सामने बैठने के लिए, अटेंड करने के लिए जगह नहीं है, तो फिर आप किसी से सीट मांग के उसको बैठने को नहीं कहोगे। इफ़ यू आर इंटरटेनिंग इन सच ए वे, तो फिर आपके टेबल पे मंडली लगना शुरू हो जाएगी। पहले एक आएगा, फिर दूसरा आएगा और आके वहाँ बैठेगा। जो आपके बॉसेस होते हैं या सुपर बॉसेस होते हैं, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कैमरा ज़रूर लगा होता है, अदरवाइज़ ये रिपोर्ट फ़ौरन से पहले हो जाती है। पीएन कर देगा, कोई आपका मातहत कर देगा, कोई आपके साथ वाला कर देगा कि फ़लाँ बंदा जाके इस नई चिड़िया के पास बैठ रहा है। आपने सारी उम्र इज़्ज़त से गुजारी, रिस्पेक्ट से गुजारी, मोहब्बत से गुजारी, एक ज़रा सी नादानी से, मैं इसे नादानी कह रहा हूँ, यानी ये लिहाज नहीं है, ये नादानी है कि आप उसको वो हक दे रहे हो, इस्तेहकाक दे रहे हो जो आप अपने मेहमानों को या अजीज़ों को या क़राबतदारों को दिया जाता है, तो वहाँ ये नहीं देंगे। इसी तौर पे चौथी बात जो आपने याद रखनी है, दफ्तर में जब भी आप काम कर रहे हों और जहाँ दोनों का माहौल हो, लड़कियाँ भी हों और लड़के भी हों, तो आपके जिस्म के 4 अज़ा ऐसे हैं जिन पे फ़ौरन नज़र पड़ती है और जहाँ से आपकी शख्सियत को अच्छे नंबर या बुरे नंबर दिए जाते हैं। लाइक आपको अपना सीना बहुत एहतमाम से
اس کو ڈھانپ کے رکھنا چاہیے۔ دوسرا، آپ کے یہ بازو اگر ننگے ہوں گے، دیکھیں آپ وہاں اپنے آپ کو ایکسیس میں دینے، شکار کروانے نہیں جا رہے۔ سو کوشش کیجئے کہ آپ کے بازو پورے ہوں، یا اگر یہاں تک بھی ہوں تو آپ کا بازو کا یہ حصہ اریاں نہ ہو۔ تیسرا، اپنے تھائز پہ اس کو ایسے آپ رکھیں کور کہ اس پہ نظر نہ پڑے۔ اسی طور پہ آپ کی جو پنڈلیاں ہیں وہاں جو بھی آپ نے پہنا ہو، پہنا اوڑھا آپ کو اچھا لگنا چاہیے، پہنا اوڑھا آپ کے پیاروں کو اور عزیزوں کو اچھا لگنا چاہیے۔ وہ لوگ جو بد نگاہ ہیں، وہ لوگ جو بری نیت کے رکھنے والے ہیں، ان کے لیے آپ شکار بننے کا میسج نہیں دیں گے۔ جب بھی وہ آپ کو دیکھیں گے، ان کی نگاہوں کو آپ کو پڑھنا آنا چاہیے۔ جس لمحے آپ ان کو نگاہ کو پڑھ نہیں پاتے اور ان کو سمائل دے دیتے ہیں، تو ہر سمائل ان کے لیے ایک ایسا مورچہ ہوتا ہے جس پہ وہ ڈٹ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور وہاں سے پھر آپ کو، آپ کی زندگی کو، آپ کے معمولات کو نہ صرف واچ کرتے ہیں، پھر آپ کو شکار کر لیتے ہیں۔ اسی طور پہ یاد رکھیے گا کہ جب بھی آپ نے کسی دفتر میں جانا ہے تو کپڑے آپ نے اچھے پہنیے، جو ماڈریٹ سے کپڑے ہیں ان کو پہنیے، لیکن اپنے آپ کو کور کرنے کے ساتھ۔ اپنے آپ کو الٹرا ماڈ جب بھی آپ شو کریں گے تو الٹرا ماڈ ہونے سے نہ تو تنخواہ بڑھے گی، نہ عزت بڑھے گی، نہ وقت بڑھے گی، نہ پروموشن ہوگی۔ یہ سارے کام اپنے وقت پہ ہونے۔ اسی طور پہ دفتر کے کاموں کے دوران کبھی بڑے بڑے بندے اپنے ہاتھوں میں وہ جو بڑے بڑے کڑے، یا اپنے پاؤں کی ٹک ٹک کرتی جوتی، آپ اگر کر رہے ہوں اس پہ کام کمپیوٹر پہ، تو اس وقت آواز کمپیوٹر کی آنی چاہیے، آپ کے ہاتھوں میں سے یا جسم میں سے کسی چیز کے چھنکنے کی آواز نہیں آنی چاہیے۔ آپ اپنے آپ کو ماڈریٹ اور اچھا ثابت کرنا چاہتے ہیں تو دو طریقے اور بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کا پرس بہت اچھا ہو سکتا ہے، پرس کی ورائٹی، اس کی پرائس ٹیگ بہت اچھا ہو سکتا ہے۔ ایک بات اور یاد رکھیے گا کہ دفتروں میں نے ہمیشہ ان بچیوں کی زیادہ عزت دیکھی ہے، زیادہ احترام دیکھا ہے، زیادہ وقت دیکھی ہے، جو کھلی کتاب نہیں ہوتی۔ ڈونٹ بیکم اینڈ بیہیو لائک ار اوپن بک۔ لڑکی اوپن بک کب ہوتی ہے؟ جب آپ اپنی زبان کو نہیں سنبھال پاتے۔ کھانے پہ بیٹھے، چائے پہ بیٹھے، آپ کے بہن بھائی کیا کرتے ہیں، آپ کے بہن بھائی کتنے ہیں، آپ کی ماں کیا فیل کرتی ہے، باپ کیا فیل کرتا ہے، آپ کی دوستیں کیا فیل کرتی ہیں، اٹس نتھنگ ٹو ڈو ود دا بزنس۔ اس کا دفتر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مرد عام طور پہ اس طرح کی باتیں نہیں کرتے، عورتیں جب اس طرح کی باتیں کرتی ہیں تو بہت جلدی بے وقت ہو جاتی ہیں۔ آپ 5 سال کام کریں یا 10 سال کام کریں، آپ کے بارے میں لوگوں کو پوچھتے ہوئے بھی دھیان رکھنا ہوگا، اوور نہ ہو۔ بہت دفتر میں کام کرتے ہوئے آپ کو ہلکی سی لپسٹک لگانی چاہیے، آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگانا چاہیے۔ اس کے علاوہ جتنا آپ منہ بھرو گے، میک اپ زیادہ کرو گے، اوور لگو گے، اور لوگ آپ کے بارے میں، آپ کے کام کو نہیں جج کریں گے، آپ کے میک اپ کو جج کریں گے اور آپ پہ کمنٹس کریں گے۔ وہ کمنٹس آپ کے لیے دل آزاری کا باعث ہوں گے، ایون آپ کے کام کی پروموشن اور کل اسی دفتر میں آپ کو اگلے گریڈ میں جاتے ہوئے دقت کا باعث ہوگا۔ اچھا خواتین حضرات، بہت سارے سوال یہ آتے ہیں کہ ہم آپ کے کورسز کرنا چاہتے ہیں، تو بیٹا اگر سوال کا جواب میں نہ بھی دوں تو ہر ویڈیو کے نیچے جو ڈسکرپشن ہے اس میں 3 چیزیں بہت واضح ہوتی ہیں۔ آپ کے کورسز کرنا چاہتے ہو، اس کا لنک ہوتا ہے۔ آپ مجھ سے آ کے کٹسی میں ملنا چاہتے ہو، اس کا بھی وہاں طریقہ موجود ہوتا ہے، فون نمبر دیا ہوا ہے۔ آپ کاؤنسلنگ کے لیے ملنا چاہتے ہیں، لائف کوچنگ کے لیے ملنا چاہتے ہیں، آپ کو اپنے نفسیاتی یا ذاتی مسائل ہیں، آپ اس حوالے سے رہنمائی لینا چاہتے ہو، تو یہ ڈسکرپشن میں موجود ہوتا ہے۔ بہت سے سوال یہ ہوتے ہیں کہ ہم سوال کرنا چاہتے ہیں، کیا کریں؟ تو جیسے میرے پاس یہ سوال پہنچا، آپ ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں، اور آپ کسی بھی ویڈیو کے نیچے بالکل پہلے گھنٹے میں جو کمنٹس ہوتے ہیں وہ عام طور پہ ہم ضرور دیکھ لیتے ہیں۔ جیسے جیسے لیٹ ہوتے جاتے ہیں تو پھر اس پہ جو پڑھنے کا ایوریج ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ تو انفیکٹ یہ بہت آسان طریقہ ہے۔ خوش رہیے اور شاد رہیے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔